वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। और नईम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर मुझे ये बताइएगा, एक तरफ हम देख रहे हैं कि पीटीआई 27 सितंबर के इस्लामाबाद मार्च की तैयारी करी है, लेकिन दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने भी मुज़ाकरात की दावत दी है। तो आपको नहीं लगता कि सियासी मसाइल का हल सिर्फ बातचीत में ही है, होना भी चाहिए? और आपके ख्याल में क्या इस बार मुज़ाकरात की कोई हकीकी गुंजाइश भी मौजूद है? देखिए, बातचीत वाले दरवाजे तो आपके बंद नहीं होते, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आप इमरान खान को डेथ सेल के अंदर रखें, उनकी अली को डेथ सेल के अंदर रखें, उन्हें रिहा ना करें, उनके केसेस ना लगाएं, उनको उनके ऊपर कैदोबंद की सोख्तें जारी रखें, पीटीआई के ऊपर क्रैकडाउन जारी रखें। और जो फसाइयत इस वक्त बर्पा की गई है, जरूरी ये होता है कि आप असूली तौर पर ऐसी चीजें करें, प्रैक्टिकली नजर आए कि आप वाकई संजीदा हैं और आप ये चीज चाहते हैं। जब ये चीज पहले भी सबडाज हुई, इसी वजह से हुई कि एक तरफ आप उनको कहते हैं जी कि हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, तो दूसरी तरफ जब हम कहते हैं जी कि कोई ना कोई नजर भी तो आए ना, कि खान से मुलाकात हो, कोई चीज हमें नजर आए, तो वो नहीं होती। इसी तरह अगर आप देखें तो हमने जब यहाँ पिंडी के अंदर जलसे की कॉल दी थी, तो उस वक्त भी अगर आप देखें तो आपको याद होगा कि इन्होंने कहा कि अब ईरान का वक्त आ रहा है, तो यहाँ पर एक बैठक होने जा रही है, तो लिहाजा तहरीक इंसाफ मुल्क की मफाद की खातिर जलसा मुलतवी करे। हमने मुलतवी कर दिया, लेकिन हमने उसके अंदर एक शर्त भी नहीं रखी कि ये ना कहा जाए कि मुल्क की मफाद के सामने भी जो है वो एक शर्त रखी जा रही है कि खान साहब के केसेस लगाए जाए या कुछ भी कैसा था असर ना जाए। लेकिन हमारी तरफ से कंडक्ट हमेशा पाकिस्तानी होने का शो कराया जाता है, क्योंकि हम पाकिस्तानी और पाकिस्तान हमारी प्रायोरिटी है। लेकिन दूसरी तरफ से जो रवैया है जारियाना, जो आज कश्मीर में भी अपनाया हुआ है, वही रवैया हमारे साथ इख्तियार किए हुए, और वो समझते हैं कि इनकी स्ट्रीट पावर जो है वो खत्म हो गई है, ताकत खत्म हो गई, तो भाई फिर हमारे मिलते तर लेके पता चल जाएगा स्ट्रीट पावर है या नहीं है। जो कल जलसा हुआ उसके अंदर अगर आप देखें, आपको नजर आ गया होगा कि मैं समझता हूं कि अगर 2 लाख भी कहे ना तो कम नहीं होगा। इतने लोग कल यानी आते रहे, जाते रहे, सड़कों पर मौजूद रहे, और जलसे के बाहर उससे 2 गुना पंजोदा साहब मुझे बताइएगा लास्टली कि अगर महंगाई की बात की जाए, महंगाई बिजली और पेट्रोल की, तो ये काफ़ी ज़्यादा महंगे हो चुके हैं और अवाम और आम आदमी के लिए मुश्किलात में काफ़ी ज़्यादा इजाफा में देखने को मिला। तो इस वक्त तो मुझे मौजूदा हुकूमती जो मुआशी पॉलिसी हैं ये अवाम को रिलीफ देती हुई नज़र नहीं आती। आपको भी क्या इसी तरह की नज़र आती है, कोई बड़ी तहरीक चलेगी? मौजूदा जो हुकूमत है वो एक जेली मैंडेट के जरिए बैठी है। उन्होंने कब्जा किया हुआ है अवाम के मैंडेट के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर, और ऐसा कब्जा जो गैर जमहूरी है, गैर कानूनी है। तो इस कब्जे से हमने जान छुड़ानी है। जो कब्जे से कब्जा करके बैठे होते हैं, ये कब्जे वाली सोच से आते हैं, उनको लोगों के मफाद की जरूरत नहीं पेश आती, और वो आपके सामने है मामला। इनको यही फील होता है कि हम जिस तरीके से आए हैं उस तरीके से हम फिर आ जाएंगे। उनको एहसास नहीं होता। दुनिया में पेट्रोल की कीमतें, डीजल की कीमतें नहीं बढ़ी, इन्होंने बढ़ा दी। इन्होंने कहा 28 दिन का स्टॉक है, लेकिन फौरी बढ़ा दी। जब दुनिया में कम तरीन सतह पर आ गई, आज भी कम तरीन सतह पर हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर आप देख लें कि जो उस वक्त रेट था उससे मेरा ख्याल में 125 रुपया आज भी पेट्रोल और डीजल की कीमतें जो है वो ऊपर है। खाली लीवी की कीमत के अंदर कितने पैसे बटोरे जा रहे हैं। उस वक्त 150 पे था, आज 350 पे भी उनको महंगा पेट्रोल नहीं लगता। जो उस वक्त मोटरसाइकिलों की बजाय बल्कि साइकिलों पे आते थे कि जी पेट्रोल महंगा और वजीर आजम चोर के नारे लगाते थे। आज इनसे बात करो कहते IMF है, तो क्या उस वक्त IMF नहीं थी? पेट्रोलियम लीवी कीमत के अंदर इन्होंने खाली 4000 अरब रुपया इकट्ठा किया, और वो किधर है 4000 अरब। इसी तरह 2000 अरब कैपेसिटी पेमेंट की मद के अंदर बिजली के ऊपर जो है टैक्स लेते हैं, उसमें इकट्ठा अडप करते हैं। और इसी तरह अगर आप देखें 45,000 अरब रुपया कर्जा खाली 2, 2.5, 3 सालों के अंदर इन्होंने लिया। वो पैसे पाकिस्तान की अवाम कहती है हमारे पे तो लगे ना, हमें तो फायदा नहीं हुआ। आपने वो पैसे किधर लगाए? ना हमारा रोजगार बेहतर हुआ, ना हमें सेहत मिल पा रही है, ना हमें जो है वो बिजली के बिल अदा कर पा रहे हैं, बच्चों की फीस से हम कासर हैं। हम तो दिन ब दिन गरीब होते जा रहे हैं। आप जो है वो दिन ब दिन नजर आ रहा है, कोई तैयारी ले रहा है अपनी अय्याशी के लिए, आपके अकाउंट्स, आपकी जायदादें, उनमें इजाफा हो रहा है। तो एक पॉलिसी है इनकी कि मुल्क को लूटो, और जिस वक्त कोई चोरी सही हो गया। थैंक यू सो मच। नईम हैदर पंजोता साहब हमारे साथ मौजूद थे और हम इन डिटेल डिस्कशन कर रहे थे। वंस अगेन आपका बहुत शुक्रिया। अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं पाकिस्तानी खवातीन के खेलों की तारीख में एक नया बाब रकम हुआ है। कॉमनवेल्थ गेम्स की बॉक्सिंग इवेंट में कांसी का तमगा जीत कर एक पाकिस्तानी खिलाड़ी ने ना सिर्फ मुल्क का परचम बुलंद किया, बल्कि इस इवेंट में मेडल हासिल करने वाली वो पाकिस्तान की पहली खातून बॉक्सर भी बन चुकी हैं। ग्लासगो में शानदार कारकर्दगी के बाद वतन वापसी पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल भी किया गया, और आज वो हमारे साथ अपने इस यादगार सफ़र, अपनी कामयाबी, इसके पीछे कितने चैलेंजेस थे, और इसके साथ साथ अब मुस्तकबिल के उनकी टारगेट्स क्या हैं, क्या अहदाफ हैं, उस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान की स्टार बॉक्सर, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, और फातिमा जहरा की मैं बात कर, पाकिस्तान का सब्ज़ हिलाली परचम बुलंद किया। फातिमा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो आपको इस तारीखी कामयाबी पर बहुत बहुत मुबारकबाद हो हमारे प्लेटफॉर्म की जानिब से। कॉमनवेल्थ गेम्स जीतने के हवाले से हमें बताइएगा, कितनी बड़ी कामयाबी, आप बाज़ात खुद भी इसको समझती हैं और कैसा फील कर रही हैं?
الحمدللہ کہ میرے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے اور میں بہت زیادہ پراؤڈ فیل کر رہی ہوں. اس کے پیچھے میری سالوں کی بہت زیادہ محنت تھی. تو یہ جو ہے اچیومنٹ میرے لیے, میرے کوچز کے لیے, میری فیملی کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اچھا فاطمہ, یہ بتائیں کہ کس طرح سے آپ کی تیاری ہوتی ہے, کس طرح سے آپ پریکٹس کرتی ہیں, کیا مشکلات آپ کو پیش آئی؟ میں ایک چھوٹے سے جو ہمارا چھوٹا سا کلب ہے راہیل باکسنگ کلب, اس میں ٹریننگ کرتی ہوں. تو جب پاکستان کیمپ لگتا ہے تو تب میں اس کو جوائن کرتی ہوں. تو وہ ہوتا ہے 2-3 مہینے کا ہوتا ہے, تو اس میں ٹریننگ کرتی ہوں. تو جو مارننگ سیشن ہوتا ہے ہمارا وہ ہوتا ہے فزیکل ٹریننگ ہوتی ہے, اور ایوننگ میں ٹیکنیکل ٹریننگ ہوتی ہے. تو اس طرح دونوں ٹریننگ ڈفرینٹ ہے. اور جو ہے دو جگہوں پہ میری ٹریننگ ہوتی ہے. جو بیسک ٹریننگ میری ہوتی ہے وہ سرگودا میں ہی ہوتی ہے, اور جب کیمپس لگتے ہیں تو میں اس میں جا کے ٹریننگ کرتی ہوں. اچھا فاطمہ, مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے جو گلاسکو والا ایونٹ تھا, اس کے بعد بھی کانفیڈنس میں کافی زیادہ تبدیلی آئی ہوگی, کیونکہ جب آپ ایک کمپیٹیٹیو کھیل کھیلتے ہیں اور اتنے بڑے لیول پہ جا کے آپ نے کھیلا, اتنے بڑے ایتھلیٹس کے ساتھ کھیلا, کیونکہ آپ سرگودا سے تعلق ہے, شاید ہمارے یہاں تو اس طرح سے بہت زیادہ فیسلٹیز نہیں ہوتی ہیں, لیکن دنیا کی بات کیجیے تو وہ فیسلٹیز بھی زیادہ ہوتی ہیں, کوچنگ سٹاف بھی بڑا اچھا ہوتا ہے, پھر ٹیکنیکلٹیز ہوتی ہیں, ٹیکنیکلٹیز بندہ وہاں پہ جا کے سیکھتا ہے, سمجھتا ہے. سو اپنے ایکسپیرینس کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا کہ آپ نے کیا کچھ سیکھا. اس ایونٹ کے بعد جو میرا کانفیڈنس ہے وہ بہت زیادہ بوسٹ ہو گیا ہے, کیونکہ جو ایک ہال بنا ہوا تھا جس میں یہ تھا کہ ابھی تک کوئی میڈل نہیں آیا. 2010 کے بعد جو میلز اور فیمیلز دونوں میں میڈل نہیں آیا, اور جو فیمیلز میں تو کبھی بھی نہیں میڈل آیا تھا. تو جب میں نے یہ میڈل حاصل کیا تو جو میرا کانفیڈنس لیول ہے وہ اب بہت زیادہ بلڈ ہو چکا ہے. اور جو ہے میرا نہیں بلکہ باقی جو باکسرز ہیں جو میرے ساتھ ٹریننگ کرتی ہیں, اور جو بھی پاکستان کی باکسرز ہیں, تو ان سب کا جو ہے مرال اپ ہوا ہے, کانفیڈنس لیول اپ ہوا ہے. تو جو ہے آگے انشاءاللہ میں یہی امید کرتی ہوں کہ جو ہماری اگر ہمیں گورنمنٹ سپورٹ کرے, ہم سب کو سپورٹ کرے, ہمیں انٹرنیشنل لیول پہ ٹریننگ دی جائے اور ہمیں سپورٹ کیا جائے جیسے کرکٹ کو سپورٹ کیا جاتا ہے, تو آگے چل کے ہمارے بہت زیادہ میڈل آ سکتے ہیں. صحیح. تو فاطمہ, یہ شکایت تو سب کو رہتی ہے فائنینشیل سپورٹ کے حوالے سے بھی, تو آپ اگر شیئر کرنا چاہیں کہ آپ کی کس طرح سے پھر آپ کی فائنینشیل جتنی بھی رسپانسبلٹیز ہیں وہ آپ کی کہاں سے پوری ہوتی ہیں, کون سپورٹ کرتا ہے آپ کو؟ مجھے پاکستان آرمی سپورٹ کرتی ہے, اور جو ہے پاکستان باکسنگ فیڈریشن سپورٹ کرتی ہے, جو مجھے یہاں تک لے کر آئے ہیں, اس لیول تک کھیلنے کے لیے لے کے گئے تھے. اور باقی اس کے علاوہ مجھے ابھی تک اس میڈل کے بعد مجھے کوئی جو ہے کیش پرائز یا کسی کی کوئی اناؤنسمنٹ بھی نہیں ہوئی, اور نہ کچھ ابھی تک سرگودا میں جو ہے سرگودا کی طرف سے یا پنجاب کی طرف سے یا پاکستان کی گورنمنٹ کی طرف سے ابھی تک کچھ بھی اناؤنس نہیں ہوا. تو ابھی اس چیز کی میں انتظار میں ہوں, ابھی تک بس انٹرویوز اور جو ہے سوشل میڈیا پہ ہی چل رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور آپ یہ بتائیے گا کہ ہم امید کرتے ہیں ہمارے اس پلیٹ فارم سے بھی دیگر پلیٹ فارمز پہ جہاں پہ آپ جاتی ہیں کوئی نہ کوئی سنوائی ضرور ہوگی, اور آپ کو بھی اسی طرح سے سیلیبریٹ کیا جائے گا جس طرح سے ہم نے ارشد ندیم کو کیا تھا. مجھے یہ بتائیے گا کہ جب آپ انٹرنیشنل ایکسپوجر کے بعد واپس آئی ہیں تو وہاں کے کوچنگ سٹاف کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا, وہاں کے پلیس کو بھی دیکھا ہوگا. سو کیا کچھ ڈفرینٹ کرتے ہیں وہ لوگ جو کہ ہم نہیں کر پاتے, اور وہ تواتر سے گولڈ میڈل جیتتے ہیں, سلور میڈل جیتتے ہیں, اور ہم 25-25 30 سال لگا لیتے ہیں؟ وہاں پہ جو جتنی بھی ٹیمز آؤٹ آف کنٹری سے آئی ہوتی ہیں, انڈینز اور باقی ٹیمز بھی جو آئی ہوتی ہیں, ان کے تقریباً 2-3 مہینے سے کیمپ لگے ہوتے ہیں اپنی کنٹری سے باہر, اور وہ سارے باکسر ایک جگہ پہ ہوتے ہیں اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹریننگ کر رہے ہوتے ہیں, اور ڈفرینٹ کوچز ہوتے ہیں انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے وہ کوچز ہوتے ہیں, اور دوسرے باکسرز ہوتے ہیں انٹرنیشنل لیول کے جو کہ اولمپکس لیول کے باکسرز ہوتے ہیں, ان کے ساتھ وہ ٹریننگ کر رہے ہوتے ہیں اور ٹیکنیک سیکھ رہے ہوتے ہیں. تو جو ہماری ٹریننگ تھی تو وہ تو بس پاکستان میں ہوئی تھی, اور جو ہمارے جو ہے ایک پاکستان کیمپ میں ہی ہوئی تھی, اور ہمارے پاکستان کے کوچز نے ہمیں کروائی تھی. تو میں یہ سمجھتی صحیح. ہوں کہ جس طرح نے ٹریننگ کی تھی انہوں نے اس کو انٹرنیشنل لیول پہ ٹریننگ کی تھی, اور ان کے کانفیڈنس اور ہمارے کانفیڈنس میں 100% فرق ہونا ہی تھا, کیونکہ وہ ایک کہتے ہیں نا کہ انٹرنیشنل پلیئر کے ساتھ اچھے پلیئر کے ساتھ کھیل کے انسان کا کانفیڈنس لیول بڑھ جاتا ہے. تو ان کی ٹریننگ اور ہماری ٹریننگ میں یہی فرق تھا. صحیح. تھینک یو سو مچ. فاطمہ زہرا باکسر ہمارے ساتھ موجود تھی, اور وش یو دا بیسٹ آف لک فار دا فیوچر, اور امید کرتے ہیں کہ آپ اسی طرح سے پاکستان کا نام روشن کرتی رہیں گی. یہاں پر لیں گے ایک شارٹ سی بریک, واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.